सल्लल्लाहु अला हबीबिही मोहम्मद व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम माय फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको शाद और आबाद रखें, जहाँ आप कदम रखें अल्लाह आपके लिए खैर और आसानी का मामला फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज के व्लॉग में थोड़ा बहुत घर का काम होगा, ग्रॉसरी करने जाना है, वो होगा थोड़ा सा व्लॉग। और साथ में मैं इंग्लिश टी बनाने लगी थी, बड़ी मज़े की बनती है। कहवा, मतलब इसको आप इंग्लिश टी कह सकते हैं, लेकिन मैं एज़ अ कहवा इसको लेती हूँ। थोड़ा सा हल्का सा दूध डाल के, चीनी वगैरह नहीं लेनी। ये जब बहुत ज़्यादा मुझे क्रेविंग हो रही होती है ना चाय पीने की, फिर मैं ये ले लेती हूँ। मैं लिडल से लेके आई थी और इसका जो है ना फ्लेवर बहुत मज़े का है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है, बड़ा मज़ा आता है पी के। और साथ में इसके अंदर मेरे पास थी जो वनीला शुगर थी, वो मैं इसके अंदर थोड़ी सी डाल लेती हूँ। उससे ये कि थोड़ा सा फ्लेवर जो है ना, ये शुगर इतनी मीठी नहीं होती। ये जो मेरे पास है ना वनीला शुगर, ये इतनी मीठी नहीं होती, लेकिन ये है कि इसका जो एक वनीला वाला टेस्ट आता है ना, वो बड़ा अच्छा और बड़ा मज़े का होता है। तो मैं इसके अंदर डाल लेती हूँ और ये बड़ी मज़े की मेरी जो है ना वो टी रेडी हो जाती है। और ये मैंने शाम के टाइम में पी थी। साथ में मैंने चावल खाए थे, जो मैंने दाल चावल बनाए थे रात को, वो बचे हुए थे, तो वो मैंने खा लिए। अभी हम तो खा लेते हैं, आप लोग बताएं कोई रात का बचा हुआ खाना। ज़्यादातर जो हमारे देसी पीपल हैं वो खाते खाते हैं, बड़े कम लोग होते हैं जो फ्रेश खाना पसंद करते हैं। वरना आजकल तो हालात ऐसे हो चुके हैं खैर पाकिस्तान में कि जो बेचारा मिडिल क्लास बंदा है, लोअर मिडिल क्लास, वो तो 2 दिन पुराना भी खा ले तो अल्लाह का शुक्र अदा करता है। अल्लाह ताला रहम करे हमारे मुल्क पे, हमारे मुल्क के हालात पे। बहुत महंगाई हो गई भी, और महंगाई सिर्फ वहाँ पे नहीं हुई, ओवरऑल ही मेरा ख्याल है पूरी दुनिया में ही महंगाई हो गई है। हमारे यहाँ ये है कि बस मैनेज करना नहीं आता, हमारे यहाँ ये है कि रिलीफ़ देना नहीं आता। ज़्यादा से ज़्यादा जो अय्याशियाँ हैं ना, वो अपनी ज़ात पे की जाती हैं। जो हमारे हुक्मरान हैं वो सिर्फ अपना सोचते हैं। यहाँ पे ये होता है कि अगर महंगाई हो भी रही है तो किसी ना किसी तरीके से किसी और प्लेटफॉर्म पे रिलीफ़ देने की कोशिश की जाती है। कि मीन अगर यहाँ पे चीज़ें खाने पीने की महंगी हो रही हैं तो किराए कम कर दिए जाते हैं। अगर किसी और चीज़ में मसला हो रहा है तो फिर किसी किस्म की कोई हेल्प निकाल दी जाती है कि आप इस हेल्प के लिए अप्लाई कर दें। अगर आप इस दर्जे से नीचे हैं या आपकी पे इतनी है तो हम आपको हेल्प करेंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल होती हैं, जिससे इंसान को ना ज़रा फ़ील होता है कि हाँ, मैं मतलब मेरा फ्यूचर सेव है या मैं आराम से खा पी सकता हूँ। लेकिन पाकिस्तान में ज़ाहिर है ना, आपको गवर्नमेंट की तरफ से कोई रिलीफ़ मिलता है, उल्टा आपसे लिया ही जाता है। यहाँ पे अगर हम टैक्स पे करते हैं तो उस टैक्स के बदले में हमें बहुत कुछ मिलता भी है। यही वजह है कि फ़र्क है, वरना चीज़ें वहाँ पे भी वही हो रही हैं, यहाँ पे भी हो रही हैं, बस मैनेज करने का बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और बंदा क्या कह सकता है, बस दुआ कर सकता है अल्लाह ताला हमें अच्छे हुक्मरान अता करें। लेकिन मैं एक जगह पे पढ़ रही थी कि ऐसा क्यों है कि हम अच्छे हुक्मरान चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारा हुक्मरान नेक हो, इंसाफ पसंद हो, दलेर हो और लॉयल हो, लेकिन वो हमें क्यों नहीं मिलता? बिकॉज़ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया ना कि जैसी अवाम होगी वैसे ही उसके हुक्मरान होंगे। तो जब तक हम एज़ अ कौम, एज़ अ फ़र्द वाहिद हम ख़ुद को चेंज नहीं करेंगे, अपनी मेंटालिटी को चेंज नहीं करेंगे, तब तक हम एक अच्छा हुक्मरान डिज़र्व ही नहीं करते। बिकॉज़ अगर हम खुद अगर किसी कारोबार के मालिक हैं और उसमें हम नाप तोल में कमी कर रहे हैं, उसमें हम चीटिंग कर रहे हैं, उसमें हम कम तोल रहे हैं, लोगों को ख़राब चीज़ें बेच रहे हैं या हम सूद खा रहे हैं, इस किस्म के सारे काम हम खुद कर रहे हैं। लेकिन जब हम हुक्मरान की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि हमें बड़ा अच्छा, नेक और आदिल हुक्मरान चाहिए, तो ऐसा नहीं हो सकता। पहले एज़ अ कौम, एज़ अ फ़र्द हमें अपनी शख्सियत में बहुत सारी चीज़ों को चेंज करने की ज़रूरत है, तब भी अल्लाह ताला जो है ना वो हमारे ऊपर एक अच्छा हुक्मरान जो है ना वो लाएँगे, और फिर तभी हम उसको एक्सेप्ट कर पाएँगे। बिकॉज़ जब इमरान खान भी आया था तो उसने जब अच्छे भी कुछ चीज़ें करने की कोशिश की थी ना, तो हमारी जो अवाम है ना उसके अंदर बड़ी उछल कूदत था कि हमारी अपनी फैमिली में ही जो कारोबारी लोग थे उनको बड़ी वो शुरू हो गई थी कि ये क्या आते साल टैक्स लगा दिए हैं, ये क्या इतना टैक्स, फलां ढिमका। मतलब हम उस चीज़ को फिर हज़म भी नहीं कर पाते ना, लॉयल्टी को, क्योंकि हम इतने कोई आदी हो चुके हैं हर चीज़ 2 नंबर करने की, या हर चीज़ हर काम 2 नंबर तरीके से करने की, कि हमें जो है ना वो लॉयल्टी हज़म भी नहीं होती। तो इस वजह से पहले हमें अपने अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ करने की ज़रूरत है। उसके बाद इंशाअल्लाह अल्लाह ताला जो है ना, अभी मेरा ख़्याल है यही है कि हमारी जो कौम है ना उसका बड़ा औखा टेस्ट चल रहा है। अगर तो हम इस टेस्ट में कामयाब हो गए, हमने ख़ुद को बदल लिया, बदलने की कोशिश कर ली, तो फिर तो हो सकता है हमारा जो फ्यूचर है वो सेफ़ हो और अच्छा हो। लेकिन अगर हम अभी कुछ ना कर पाए, अभी हमने कुछ ना सीखा, तो फिर बुरे से बुरा ही होगा, बद से बदतरीन ही होगा। लेकिन अल्लाह ताला जो है ना वो रहम करने वाले हैं, करम करने वाले हैं, इंशाअल्लाह ज़रूर होगा हमारे मुल्क पे। उसके बाद जनाब इस्लामिक न्यू ईयर स्टार्ट होने वाला है, अल्हम्दुलिल्लाह से मुहर्रम स्टार्ट हो रहा है। जैसे कि आपको पता है कि इस्लामिक जो साल है
ہجری جو دوسرا سال ہے وہ تو جنوری سے سٹارٹ ہوتا ہے، لیکن انگلش ایئر جو ہے، لیکن جو اسلامک ایئر ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے محرم سے۔ تو محرم کا چاند نظر آنے والا ہے، اور محرم کے مہینے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، ان کے جو پہلے 10 دن ہیں اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اور 10 محرم کے تو بہت ہی زیادہ فوائد ہیں، وہ بہت زیادہ فضائل ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ 10 محرم کو بہت کچھ ہوا تھا، 10 محرم کو دنیا بنی تھی، 7 زمین 7 آسمان بنائے گئے تھے۔ 10 محرم کو مطلب بہت ہی، میں آپ کو بھی مطلب اس طرح نہیں بتا سکتی، کیونکہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ اگر بندہ ایم ہی بول دے تو غلط ہو جاتی ہیں۔ جیسے اسلام کے متعلق جب تک میرے پاس بہت زیادہ نالج نہ ہو تو میں نہیں بولتی، لیکن انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ضرور آپ کے ساتھ محرم کے بارے میں ڈسکس کروں گی۔ ابھی صرف میں نے یہ بتانا تھا کہ محرم کا چاند نظر آنے والا ہے، تو ہمارے پاس تو آج رات کو نظر آ جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ ہم سعودی عرب کے ساتھ ہوتے ہیں، اور پاکستان میں انشاءاللہ کل ضرور نظر آ جائے گا۔ تو محرم کے کچھ پہلی تاریخ کے جو ہے نا ایک وظیفہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا فار رزق میں برکت کے لیے، کیونکہ اب جو حالات ہیں نا اس میں ہر گھر میں جو ہے نا وہ یہی مسئلہ چل رہا ہے۔ اچھا، یہ ضروری نہیں ہوتا کہ رزق کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے، رزق یہ نہیں ہے کہ صرف پیسہ ہی ہوتا ہے، یا مال ہی ہوتا ہے، یا دولت ہوتا ہے، یا سونے ہیرے جواہرات ہی ہوتے ہیں، نہیں، رزق کسی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے پاس اگر راشن ہے وہ بھی رزق کی صورت میں ہے، پیسہ وہ بھی رزق کی صورت میں ہے، اگر صحت ہے تو وہ بھی رزق کی صورت میں ہے، آپ کے بچے، آپ خود صحت مند ہیلدی ہیں تو وہ بھی رزق کی صورت میں ہے، آپ کا کاروبار اچھا چل رہا ہے وہ بھی رزق کی صورت ہے۔ ہر چیز جو ہے نا وہ رزق کی ہی ایک صورت ہے۔ اگر آپ کی آنکھیں، ناک، کان ٹھیک ہیں تو وہ بھی رزق کی ہی ایک صورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کسی بھی انسان کو جو ہے نا وہ بھوکے پیٹ نہ سلائیں۔ اللہ تعالیٰ جب دینے پہ آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے، اور جب لینے پہ آتا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہی ہوتی ہے، آزمائش کے بغیر تو کچھ نہیں ہوتا۔ وظیفہ میں شیئر کرتی ہوں، جو اگلا پورا سال ہے وہ انشاءاللہ آپ کے ہاں رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اس کے لیے ہے، جب بھی آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی کام شروع کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے اعلیٰ وظیفہ ہے۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ جیسے ہی آپ کو چاند نظر آ جائے، چاند دیکھ لیں، یا ویسے آپ کو پتہ چل گیا کہ چاند نظر آ رہا ہے، تو آپ نے 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ سورہ ملک تو پکا ہوتا ہے، سورہ ملک جب بھی آپ کوئی بھی مہینے کا چاند دیکھیں سورہ ملک ضرور پڑھا کریں، سورہ فتح ضرور پڑھا کریں۔ اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم 313 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے۔ دوسرا عمل جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ جو پہلی یکم محرم ہے اس میں آپ صبح فجر کے بعد سے لے کے مغرب سے پہلے تک آپ نے 121 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنی ہے کسی بھی پیپر پہ، ساتھ ساتھ آپ نے اس کو پڑھتے جانا ہے۔ 121 ٹائم لکھ کے آپ نے اس کو اپنے گھر میں کہیں پہ بھی رکھ لینا ہے۔ انشاءاللہ جب تک وہ آپ کے گھر میں موجود ہے، آپ کے گھر میں کسی قسم کی رزق کی کمی نہیں ہوگی، آپ کھاتے پیتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھوکا نہیں سلائیں گے، اور آپ نئے مہینے کا آغاز جب بسم اللہ کے ساتھ کریں گے تو آپ کا پورا سال، نئے سال کا آغاز جب بسم اللہ کے ساتھ کریں گے تو پورا سال عافیت کے ساتھ گزرے گا، سکون کے ساتھ گزرے گا۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہمارے آنے والے دنوں کو، ہمارے اس پورے سال کو عافیت اور سکون کے ساتھ گزارے۔ آپ سب جو ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والا یہ وظیفہ ضرور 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 کیجئے، کیونکہ بسم اللہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی کام بسم اللہ پڑھ کے کرتے ہیں تو شیطان اس کام سے دور ہو جاتا ہے، شیطان آپ کے دل میں وسوسے نہیں ڈالتا، شیطان کا اس کام کے پاس سے ایکسیس ختم ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ پورے سال کا ہی آغاز جو ہے وہ بسم اللہ سے کریں گے تو آپ یقین کریں گے پورا سال آپ شیطان کے شر سے محفوظ رہیں گے، ایسی تمام چیزوں سے محفوظ رہیں گے، عافیت میں رہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کا پورا سال جو ہے نا وہ رزق کے ساتھ رہے گا، آپ کے رزق میں برکت ہوگی، کشادگی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور عطا کرے، اور اس وظیفے کو آپ نے ضرور کر لینا ہے، کیونکہ آج میرے پاس ٹائم ہے تو پھر بھی میں ویڈیو بنا رہی ہوں۔ اگر ویڈیو پسند آئی اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور آگے بھی شیئر کر دیں زیادہ سے زیادہ، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے، وہ سب کے سب یہ جو ہیں چھوٹا سا عمل کر لیں اور پورا سال ان کا پرسکون گزرے، کیونکہ اس آج کل کے حالات میں سب سے زیادہ ضرورت آپ کو برکت کی ہے، کشادگی کی ہے، تاکہ آپ اپنی فیملی کو جو ہے نا وہ اپنی فیملی کے ساتھ سروائیو کر سکیں۔ تو یہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ ورک کرے گا، یہ وظیفہ آپ کے لیے بہت زیادہ ورک کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، مجھے میری فیملی کو اپنی دعا میں ضرور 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 یاد رکھیے گا۔ میں ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اور اچھی اچھی باتوں کے ساتھ، اور ایک بہت اچھے سے مزید وظیفے کے ساتھ۔ تو بس جناب، ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔